नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। वीज़ा पाबंदी मामले में अर्जी मुस्तरद होने से बौखलाए अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अगर मुल्क में किसी तरह की कोई वारदात होती है तो इसके लिए जज और अदालती निज़ाम जिम्मेदार होंगे। सैन फ्रांसिस्को की अदालत ने इतवार को सेटल की ज़िला अदालत के इस फैसले पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था, जिसमें ज़ेली अदालत ने वाशिंगटन रियासत की अर्जी पर समाअत करते हुए जुम्मे को 7 मुस्लिम ममालिक के शहरियों पर आयद वीज़ा पाबंदियों के ट्रंप के सरकारी हुक्म पर आर्जी रोक लगा दी थी। ट्रंप ने ट्वीट करके कहा, पाबंदी को रोकने वाली अदालतें अमेरिकी सरहदों को महफूज करने की राह में रुकावट बन रही है। जज ने ऐसे फैसले देकर मुल्क को बहरान में डाल दिया है और अगर कुछ होता है तो इसके लिए जज और अदालती निज़ाम को मुजरिम ठहराया जाएगा। सदर ट्रंप ने सरहदी सलामती हुक्काम से अमेरिका में दाखिल होने वाले लोगों पर कड़ी निगरानी रखने के लिए कहा है। महकमा इंसाफ के पास पीर की दोपहर तक इस मामले में अपना मौक़िफ़ पेश करने का वक्त है। महकमा इंसाफ की दरख्वास्त मुस्तरद होने के बाद पनाह गज़ीनों के अमेरिका आने का रास्ता खुल गया है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के बीजेपी का तूफान के तबसरे पर जो उनके खिलाफ किया गया था, चीफ मिनिस्टर यूपी अखिलेश यादव ने कहा कि समाजवादी पार्टी के अरकान जानते हैं कि तूफान के दौरान साइकिल कैसे चलाई जाए। उन्होंने मोदी पर इल्ज़ाम आयद किया कि वो रियासत में जराइम के आदाद-ओ-शुमार मस्क करके पेश कर रहे हैं। इनका ये तबसरा सीतापुर में मुनक़िदा इंतखाबी जलसे और लखीमपुर खीरी में मोदी के अलीगढ़ में कल किए हुए तबसरे के बाद मंजर आम पर आया, जिसमें उन्होंने कहा कि जब हवा 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चल रही हो तो एक नौजवान कायद इसका सामना कर सकता है और किसी से मदद नहीं तलब करता। लेकिन इस बार बीजेपी की आंधी इतनी ताकतवर है कि चीफ मिनिस्टर को खौफ है कि वो उठ जाएगा। मोदी के रियासत में अब तक नज़्म व ज़ब्त की सूरत हाल पर रद्दमल जाहिर करते हुए अखिलेश यादव ने कहा कि खुदा ही जानता है कि वज़ीर आज़म को यूपी के बारे में ये आदाद-ओ-शुमार कहाँ से हासिल हुए। वज़ीर आज़म को दियानतदारी से काम लेते हुए ताज़ा तरीन आदाद-ओ-शुमार अवाम के सामने पेश करने चाहिए थे। अपना तंज जारी रखते हुए चीफ मिनिस्टर ने कहा कि अगर मुल्क में रियासतों की सूरत हाल नज़्म व क़ानून के एतबार से अबतर है तो इस एतबार से पहले, दूसरे और तीसरे मुकाम पर बीजेपी ज़ेर इख्तिदार रियासतें ही हैं। बीजेपी पर तनकीद करते हुए अखिलेश ने कहा कि इनकी पार्टी अवाम को खतारों में बैंकों के सामने खड़े होने पर मजबूर कर देती है। कई गरीब अवाम अपनी जानें ज़ाय कर चुके हैं, लेकिन बीजेपी इनको बचाने के लिए आगे नहीं आई। ये समाजवादी पार्टी ही थी जिसने ऐसे अफराद के अरकान ख़ानदान को 2 लाख रुपए की माली इमदाद का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि जो रकम बैंक खातों में जमा कराई जाती है, किसी ने भी 15 लाख रुपए जमा नहीं करवाए। वो हमसे ये नहीं कह रहे हैं कि काला धन कहाँ गया, गलत तरीक़ों से हासिल की हुई रकम कहाँ गई। समाजवादी पार्टी कांग्रेस इत्तेहाद के बारे में वज़ीर आला ने कहा कि समाजवादी पार्टी की साइकिल मुतहरिक है, हम कोई कंजूस दोस्त नहीं रखते। हमने काफ़ी तादाद में नशिस्तें कांग्रेस को दी हैं। उन्होंने इत्तेहाद का दिफा करते हुए कहा कि कांग्रेस का हाथ साइकिल की रफ्तार को और तेज कर देगा। इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग ने आज इल्ज़ाम आयद किया कि बीजेपी ज़ेर क़यादत एनडीए हुकूमत ने गैर इंसानी रवैया इनके कायद और रुकन पार्लियामेंट ई अहमद के इंतकाल पर इख्तियार किया है। पार्टी ने केरला के तमाम 14 अजला में 11 फरवरी को इसके खिलाफ एहतजाज का फैसला किया। मुस्लिम लीग की मजलिस आमिला के इजलास में इस सिलसिले में एक करारदाद मंजूर की। उन्होंने कहा कि हम सदर कांग्रेस सोनिया गांधी और नायब सदर राहुल गांधी के मशकूर हैं, जिन्होंने शख्सी तौर पर राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल पहुँचकर ई अहमद की ताज़ियत की। हैदराबाद डेक्कन के आखिरी फरमानरवा आसिफ साहब नवाब मीर उस्मान अली खान की जानिब से लंदन के बैंक में 7 दहक कबल जमा करदा रकम पर तनाज़ा बरकरार है। यूं तो निज़ाम के कई वारिसें इस रकम के लिए अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं, ताहम कराची में मुकीम एक शख्स ने खुद को निज़ाम का वारिस करार देते हुए 2,934 करोड़ रुपए की रकम में अपनी हिस्सेदारी का दावा किया है। निज़ाम हैदराबाद का शुमार माक़बल आज़ादी मुल्क के अमीर तरीन हुक्मरानों में होता है और इनकी जानिब से रॉयल बैंक ऑफ स्कॉटलैंड में जमा करदा रकम पर हिंदुस्तान और पाकिस्तान की हुकूमतें अपनी दावेदारी पेश कर चुकी हैं और इस सिलसिले में बरतानिया के हाई कोर्ट में तनाज़ा ज़ेर दौरान है।
بتایا جاتا ہے کہ اس رقم کے لیے طویل قانونی لڑائی کے درمیان کراچی میں مقیم ایم علی الدین خان نے خود کو نظام کا وارث قرار دیتے ہوئے رقم میں اپنے حصے کا دعویٰ کیا ہے۔ یہ رقم ابتدا میں نیشنل ویسٹ منسٹر بینک میں جمع کی گئی تھی، جو اب رائل بینک آف اسکاٹ لینڈ کے نام سے مشہور ہیں۔ 1 ملین پاؤنڈ بینک میں جمع کیے گئے تھے، جو بتایا جاتا ہے کہ نو تشکیل شدہ مملکت پاکستان کی مدد کے لیے تھے۔ یہ رقم اس طویل مدت میں سود کے ساتھ بڑھ کر 35 ملین پاؤنڈ ہو چکی ہے۔ علی الدین خان نے دعویٰ کیا کہ شرعی قانون کے مطابق انہیں نظام کی رقم میں حصہ ملنا چاہیے۔ ان کا یہ دعویٰ اس وقت منظر عام پر آیا جب حالیہ عرصے میں برطانیہ کی ایک عدالت نے ہندوستان کے اس دعوے کو مسترد کر دیا کہ مذکورہ رقم پر پاکستان کا کوئی حق نہیں ہے۔ ہندوستان کا کہنا ہے کہ یہ رقم حیدرآباد کے عہدیداروں نے ریاست کے انڈین یونین میں انضمام یعنی 17 سپٹمبر 1948 کے 3 دن بعد جمع کرائی ہے، لہٰذا یہ رقم ہندوستان کی ہے۔ پاکستان کے محکمہ احتساب نے میل ٹوڈے کو اس بات کی توثیق کی کہ نظام کے وارث کی حیثیت سے درخواست موصول ہوئی ہے اور اس سلسلے میں اندرون 1 ماہ کوئی فیصلہ کیا جائے گا۔ نظام کے وارث کا یہ کہنا ہے کہ لندن کے بینک میں جو رقم جمع کی گئی وہ نظام کی شخصی دولت ہے، لہٰذا انصاف کا تقاضا ہے کہ یہ وارثین کو ملنی چاہیے۔ گورنر تلنگانہ ESL نرسمہن نے آج بایو ایشیا 2017 کا افتتاح کیا۔ وزیر IT KT راما راؤ اور وزیر صحت لکشمن ریڈی، سیکریٹری ڈپارٹمنٹ آف ہیلتھ ریسرچ ڈاکٹر S سوامی ناتھن اور دیگر عہدیدار اس موقع پر موجود تھے۔ بایو ایشیا میں 3,382 کروڑ روپے کی سرمایہ کاری کے پروجیکٹس اور حکومت و خانگی سیکٹرز کے مابین یادداشت مفاہمت کا اعلان کیا گیا، جس سے حیدرآباد بایوٹیک اور لائف سائنس کے شعبے میں ایک اہم مرکز بن کر ابھرے گا۔ گورنر نرسمہن نے کہا کہ بایو ایشیا ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں عالمی سرمایہ کاروں اور بزنس لیڈرز کو مدعو کیا جاتا ہے۔ ریاست میں دستیاب غیر معمولی انفراسٹرکچر اور سرمایہ کاری کے مواقع سے انہیں واقف کرایا جا سکتا ہے۔ بایو ایشیا نے 90 سے زائد ممالک کے قائدین کو حیدرآباد میں جمع کیا ہے۔ عثمانیہ یونیورسٹی کیمپس میں طلبہ کی سرگرمیوں پر نظر رکھنے کے لیے جاریہ تعلیمی سال سے تقریباً 200 کلوز ٹیلی ویژن کیمرے لگائے جائیں گے۔ یونیورسٹی کیمپس اور اس کے کالجز میں غیر قانونی سرگرمیوں کے تدارک کے لیے عثمانیہ یونیورسٹی ایڈمنسٹریشن نے CCTV کیمروں کے ذریعے نگرانی رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ قبل ازیں عثمانیہ یونیورسٹی ایڈمنسٹریشن نے کیمپس میں 600 CCTV کیمرے نصب کرنے کی تجویز رکھی تھی، لیکن اس تجویز کا جائزہ لینے کے لیے تشکیل دی گئی کمیٹی نے 200 کیمروں کو نصب کرنے کا مشورہ دیا ہے، اور یہ مشورہ اس لیے دیا گیا کیونکہ یونیورسٹی کو مالی مسائل کا سامنا ہے۔ شہر کے 2 گینگسٹرز کی آپسی لڑائی جیل میں بھی ایک نیا رخ اختیار کر گئی ہے، اور ایک گینگسٹر نے عدالت سے رجوع ہو کر اپنی زندگی کو خطرات کا اندیشہ ظاہر کرتے ہوئے دوسری جیل منتقل کرنے کی خواہش کی۔ گینگسٹر ایوب خان کو فرضی پاسپورٹ مقدمے میں ساؤتھ زون پولیس نے 25 دسمبر کو چنچل گوڑہ جیل منتقل کیا تھا۔ 2 دن قبل ایک اور گینگسٹر محمد خیسر کو بھی جبری وصولی کے ایک مقدمے میں اسی جیل لایا گیا ہے، اور اس کے بعد صورتحال بالکل تبدیل ہو گئی۔ خیسر نے ایوب خان سے خطرہ ظاہر کیا۔ یہ دونوں حریف گینگسٹرز ہیں، جس کی وجہ سے جیل میں بھی سیکیورٹی کا مسئلہ درپیش ہو گیا ہے۔ راڈی شیٹر خیسر نے نامپلی میٹروپولیٹن مجسٹریٹ کی جانب سے 14 دن کی عدالتی تحویل میں دیے جانے کے دوران ایک درخواست داخل کی تھی، جس میں اس نے بتایا کہ چنچل گوڑہ جیل میں اس کی جان کو خطرہ لاحق ہے اور اسے دوسری جیل منتقل کیا جائے۔ اس سلسلے میں سب انسپکٹر ہمایوں نگر کروناکر ریڈی نے بتایا کہ گینگسٹر خیسر کی جانب سے داخل کی گئی جیل کی تبدیلی کی درخواست پر عدالت سے کوئی فیصلہ نہیں ہوا ہے اور وہ زیر التوا ہے۔ تلنگانہ ریاست میں مائنورٹی ریزیڈنشل اسکولز تمام تر سہولیات اور مراعات سے آراستہ ہیں، جہاں طالب علم کو مفت قیام و طعام کے ساتھ انٹرنیشنل اور کارپوریٹ نوعیت کے اسکولز کی طرز پر کام کریں گے۔ حکومت تلنگانہ جو ہمہ وقتی رہائشی اسکولز قائم کیے ہیں، ان خیالات کا اظہار جناب بی شفیع اللہ IAS سیکریٹری تلنگانہ اسٹیٹ مائنورٹی ریزیڈنشل اسکول سوسائٹی نے دفتر سیاست میں منعقدہ ٹیچرز، امیدواروں اور NGOs کے مشاورتی اجلاس سے مخاطب کرتے ہوئے کیا۔ ضلع عادل آباد کے مستقل ٹانوڑ میں کل حالات اس وقت کشیدہ ہو گئے جبکہ چند شرپسندوں نے مغرب کی نماز کے وقت مسجد کے احاطے میں سنگباری کی، جس کے نتیجے میں پولیس کے 2 جوانوں کے بشمول چند مسلمان بھی زخمی ہو گئے۔ متحارب گروپوں کے افراد کو منتشر کرنے کے لیے پولیس کو لاٹھی چارج کرنا پڑا۔ اس شرپسند واقعے کے بعد مستقل تانوڑ کو عملاً پولیس چھاونی میں تبدیل کر دیا گیا۔ اطلاع ملتے ہی روی ورما DIG کریم نگر، پناسا ریڈی ایڈیشنل SP عادل آباد نے تانوڑ پہنچ کر حالات کا جائزہ لیا۔ واضح رہے کہ 9 جنوری کی شب ایوب اور H رمیش کے درمیان زراعت کے مسئلے پر معمولی جھگڑا ہوا اور دونوں نے صبح پولیس اسٹیشن پہنچ کر ایک دوسرے کے خلاف شکایت درج کروائی۔
जिस पर तानूर पुलिस ने केस रजिस्टर कर लिया। इसके चंद रोज बाद 15 जनवरी को रमेश की नाश दरख्त से लटकी हुई पुलिस को दस्तयाब हुई। रमेश के अफराद खानदान ने इल्जाम आयद किया कि अयूब और मोइनुद्दीन, राफे मौला, सलीम मौला, फैयाज मौला ने रमेश का कत्ल किया, जिस पर पुलिस ने इन 5 अफराद के खिलाफ केस रजिस्टर करते हुए तहकीकात का आगाज कर दिया। लेकिन रमेश के अफराद खानदान फैयाज और अयूब के अफराद खानदान को तानूर में न रहने पर धमकी दे रहे हैं, जबकि पुलिस रमेश की मौत की तहकीकात कर रही है।